पांचवा जो हमारा वादा है कि हम 30 लाख घर गरीब तरीन लोगों के लिए बनाना चाह रहे हैं। और ये हमने सिंध में जो सैलाब मुतासरीन के लिए 20 लाख घर बन रहे हैं, उनको पक्का घर दिया जा रहा है। उन घर में जो औरतें हैं, जो ख़वातीन हैं, उनका नाम किया जा रहा है, उनको मालिकाना हकूक़ दिया जा रहा है। हमसे पहले कायदे अवाम ने 5 मरहला स्कीम दी, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने 7 मरहला स्कीम दी। तो इंशाअल्लाह ताला मैं 30 लाख पाकिस्तानियों को पक्का घर भी दूंगा, उनको काना हकूक़ भी दूंगा। और उनके साथ साथ जो मेरे पाकिस्तानी बहन भाई इस वक्त कच्ची आबादियों में रहते हैं, चाहे वो लाहौर में हो, चाहे वो कराची, चाहे वो क्वेटा में हो, चाहे वो पेशावर में हो, उनको भी मैं मालिकाना हकूक़ दे के वो सुकून दिलवाना चाह रहा हूँ कि उनसे कोई उनका घर नहीं छीन सकते हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम हमारा पहले से इनकलाबी प्रोग्राम जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इंट्रोड्यूस करवाया। इंशाअल्लाह ताला ना सिर्फ हम इस प्रोग्राम को में इजाफ़ा लेकर आएंगे, मगर जो वसीला हक़, वसीला रोज़गार, वसीला सेहत, वसीला तालीम के तमाम जो इसके फ़ीचर्स थे, जो किसी न किसी वजह से कभी मियाँ साहब के दौर में, कभी खान साहब के दौर में उनको बंद किए गए, उनको हम इंशाअल्लाह ताला किसानों को उनकी जेब में डायरेक्टली किसान कार्ड के थ्रू पैसा दिलवाएंगे। वैसे ही हम अपने मज़दूरों के लिए, अपने मेहनत कशों के लिए मज़दूर कार्ड लेकर आना चाहते हैं, ताकि उनको सोशल सिक्योरिटी मिले, ताकि उनको पेंशन मिले, ताकि इस कार्ड के थ्रू हम वो तमाम सहूलतें फराहम करें जो पाकिस्तान के मेहनत करने वाले अवाम के हक़ है। हम अपने नौजवान को, वैसे ही हम अपने मज़दूरों के लिए, अपने मेहनत कशों के लिए मज़दूर कार्ड लेकर आना चाहते हैं, ताकि उनको सोशल सिक्योरिटी मिले, ताकि उनको पेंशन मिले, ताकि इस कार्ड के थ्रू हम वो तमाम सहूलतें फराहम करें जो पाकिस्तान के मेहनत करने वाले अवाम के हक़ है। हम अपने नौजवान को, जो इस मुल्क की मुस्तकबिल है, जो इस मुल्क का 70% आबादी है, उनको भी मदद पहुँचाना चाह रहे हैं। इस मुआशी बहरान में मैं समझता हूँ हमारे नौजवानों के लिए बहुत ही मुश्किलात का सामना करना पड़ रहे हैं। सबसे पहले जब वो तालीम मुकम्मल करते हैं तो फिर वो रोज़गार की तलाश में होते हैं। 1 डिग्री, 2 डिग्रियाँ हाथ में लेके धक्के खा रहे होते हैं, लेकिन रोज़गार नहीं मिलता। उनको कहा जाता है कि आपके पास तो डिग्री है मगर एक्सपीरियंस नहीं है। जब तक एक्सपीरियंस नहीं होगा आपको रोज़गार नहीं मिलेगा। तो इस मुश्किल में फंसे हुए होते हैं। हम चाहते हैं कि हम यूथ कार्ड के थ्रू उन नौजवानों को जिन्होंने अपनी तालीम मुकम्मल करके रोज़गार के तलाश में हैं, जो डिज़र्विंग फैमिलीज़ हैं, जो डिज़र्विंग नौजवान हैं, उनको 1 साल के लिए हम माली मदद पहुँचाएँ, ताकि जब वो रोज़गार तलाश कर रहे हैं उनको कुछ मदद मिले। इसी कार्ड के थ्रू इंशाअल्लाह ताला हम अपने स्टूडेंट्स को भी फैसिलिटीज़ पहुंचाएंगे। उन स्टूडेंट्स जो डिज़र्विंग हैं उनको स्कॉलरशिप्स तालीमी इदारे में तालीम हासिल करने के लिए, और स्कॉलरशिप्स के साथ साथ हम जो स्टूडेंट्स लोन्स है वो अपने नौजवानों को, अपने स्टूडेंट्स को ये अपॉर्चुनिटी देना चाहते हैं, ताकि हमारे नौजवान को तमाम अपॉर्चुनिटीज़ मिले। वो अगर प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में भी जाना चाहे तो उनका जो इनकम है वो कोई रुकावट ना बने। आखिरी जो हमारा पॉइंट है, जो हम समझते हैं कि बहुत ज़रूरी है, वो भूख मिटाओ प्रोग्राम है, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यूनियन काउंसिल की सतह पे शुरू करना चाहते हैं। इसलिए जिस तेज़ी से महंगाई, गुर्बत और बेरोज़गारी में इजाफ़ा होता जा रहा है, वहीं हमारा भूख का एक बहुत बड़ा मसला है, जो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसका भी हल निकालेंगे। आप सबका बहुत ही शुक्रिया। ये तमाम जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वादे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मुल्क का वो वाहिद जमात है जो हर इलेक्शन से पहले अपना मंशूर लेकर आती है, अपना प्रोग्राम लॉन्च करते हैं, और जब हम हुकूमत में होते हैं तो हम उसी प्रोग्राम पे अमल दरामद करते हैं। कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने रोटी कपड़ा और मकान का वादा किया, तो उस वादा पे वो पूरा उतर आए। शहीद मोहतरमा भुट्टो ने पहली दफ़ा, दूसरी दफ़ा कम टाइम मिला, लेकिन जो भी मंशूर के वादे थे वो पूरे हुए। जो शहीद
मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की आखिरी मंशूर थी 2007 के जो 5 ईज पे मबना 2007 का मंशूर था। वो गिलानी साहब सदर जरदारी साहब के दौर में हमने उस पूरा का पूरा मैनिफेस्टो पर दरामद किया है। जो हमारे 10 पॉइंट्स हैं ये बड़े एस्पिरेशनल हैं, ये इनकलाबी लगेंगे, लेकिन इनके साथ साथ हमारा पूरा का पूरा इसका प्लान है, इसका फाइनेंसिंग का प्लान है। कुछ मुश्किल फ़ैसले लेने पड़ेंगे, लेकिन अगर हमने आवाम को फ़ायदा पहुंचाना है तो मुश्किल फ़ैसले लेने पड़ेंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। आप में आपके सवाल का थैंक यू। थैंक यू। थैंक यू। सबसे पहले नाराज़ को तो मैं होता नहीं हूँ, आप मीडिया के दोस्त जो है मुझे नाराज़ करार देते हो, तो आप उसका तो बिल्कुल ही फ़िक्र ना करें। जहाँ तक मसाइल है वो तो उससे कोई इनकार नहीं कर सकता। पाकिस्तान हर तरफ हमारा चाहे वो ख़ारजा सतह पे जो हमारा बहरान है, चाहे अंदरूनी जो हमारा मुआशी सियासी एक बहरान पैदा किया गया है। मैं समझता हूँ कि मसाइल तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन इनका हल निकालने के लिए हमने सबसे पहले अपने आपस के लड़ाइयों को ख़त्म करना पड़ेगा। जो हमने नफ़रत और तक़सीम को सियासत को इस अरूज पे पहुँचाया है, जहाँ सियासी जमातों एक दूसरे के दरमियान सियासी इख्तलाफ के बजाय वो ज़ाती दुश्मनी पे उतर आए हैं। जब तक हम आपस में लड़ते रहेंगे तब तक जो पाकिस्तान के मुखालिफ है, जो पाकिस्तान का दुश्मन है, वो पाकिस्तान के अंदर इस तकसीम का फ़ायदा उठाते रहेंगे। हमारा ख्वाहिश ये है कि ये जो तकसीम की सियासत है, नफ़रत की सियासत है, अभी पुरानी सियासत बन चुकी है। हमने एक नया सियासत शुरू करना है जिससे हम सब के साथ मिलके पाकिस्तान का मसाइल का मुकाबला कर सके। दूसरा, पाकिस्तान में जो मायूसी है, पाकिस्तान में जो मुआशी मुश्किलात है, उसको एड्रेस करने के लिए बहुत सख्त रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। जैसे हमने कहा कि हम वफाकी वजारतें जो है जो डिवॉल्व होने चाहिए उनको बंद करेंगे। जो 1500 1500 अरब सालाना जो सब्सिडीज़ हमारा अशराफिया को, हमारा एलीट को, हमारा सनतें को जाते हैं, उनको ख़त्म करना पड़ेगा। अगर हमने ये मुश्किल फ़ैसले लेने हैं तो साथ हमने अपने उस पैसा जो बचता है उस पैसा को हमें आम आदमी पे इस्तेमाल अवाम पे अब इस्तेमाल करना पड़ेगा ताकि उनका बाय इन हो, उनका स्टेक हो हमारे मुआशरे में, हमारा मीशत में। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास ना सिर्फ प्लान है, मंशूर है, स्ट्रैटेजी है कि हम ये तमाम मसाइल का मुकाबला भी कर सकते हैं, हल भी निकाल सकते हैं, और इस मुल्क में जो इस वक्त ये जो जज्बा एक अरूज पे पहुंच चुके हैं, सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही, पीटीआई ये काम नहीं कर सकते। आपने इनको तो देख लिया, और नून लीग ने भी अब जाहिर कर लिया कि वो इस बुखार को नहीं तोड़ सकते। सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पार्टी इस बुखार को तोड़ के इस मुल्क और इस कौम में एक यूनिटी, यकजहती पैदा कर सकती है, जिससे हम चाहे वो खारजा सतह पे मसले हो, चाहे वो अंदरूनी मुआशी मसले हो, उन तमाम मसले के मुकाबला कर सकते
جہاں تک دہشت گردی کے واقعے ہیں ان کے ہم اوبیسلی مزاحمت بھی کرتے ہیں. جو آپ نے کہا داور صاحب پہ اگر حملہ ہوا ہے اس کا بھی ہم مزاحمت کرتے ہیں. مولانا صاحب کے جو تھریٹس ہے اس کا بھی ہم مزاحمت کرتے ہیں. لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے شاید 2018 کے الیکشن کے کمپیریزن میں ہمارا لا اینڈ آرڈر اس وقت it's sort of worse in 2024 than it was in 2018. مگر 2000 اگر آپ 2024 کا لا اینڈ آرڈر سچویشن کو 2008 کا الیکشن یا 2013 کا الیکشن سے کمپیریزن کرے تو تب تو بہت ہی زیادہ خطرناک ماحول تھے. تب بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے حصہ لیا. اوبیسلی ہمارے لیے اس دہشت گردی کے نتیجے میں اتنا لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملا مگر پھر بھی ہم نے مقابلہ کیا. آج بھی مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. مگر اس مقابلے کے بعد اس الیکشن کے بعد وہ سٹیپس ہمیں اٹھانے پڑیں گے تاکہ آگے جا کے یہ دہشت گردی کا جو دہشت گردوں نے جو سر پھر سے ایک بار اٹھایا ہے ان تمام پالیسیز کو ہم نے ختم کرنا ہے جس کی وجہ سے ہر 5 سال بعد ہر 10 سال بعد یہ دہشت گرد واپس اپنے کام شروع کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ پہ ضرور ہوں گے. انکل نواز جن کو آپ اپنے انکل نواز کہتے ہیں وہ وزیر اعظم کے امیدوار ہیں لیکن عوام جو ہے وہ آپ کو تھرڈ پارٹی کو آپ اپنا حریف آپ کا سمجھتی ہے. آپ دونوں ایک دوسرے کو حریف ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن عوام تھرڈ پارٹی کو آپ دونوں کو میں تو کسی کو عوام کو کس طرح میں نے تو آپ کو ایک تو میں کب سے کہہ رہا ہوں آج بھی یہ پوائنٹ دکھاتا ہوں کہ باقی سیاسی جماعتیں اپنے حریف جو بھی سمجھیں. پاکستان پیپلز پارٹی کسی سیاستدان کو نہ کوئی سیاسی جماعت کو اپنا مخالف سمجھتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کا اگر کوئی مخالف ہے اگر ہمارا کوئی مقابلہ ہے تو وہ بے روزگاری غربت اور مہنگائی سے ہے. اور ہمارا فوکس ہی یہی ہوگا کہ ہم بے روزگاری غربت اور مہنگائی سے اپنے عوام کو بچانے کے لیے اپنا سیاست کریں گے. جہاں تک دوسرے سیاسی جماعتوں کا وزیر اعظم کا امیدوار ہے وہ تو اب ٹائم کے مطابق ہمیں پتہ چلے گا. جہاں تک میرا علم ہے دونوں یہ قائد مسلم لیگ نواز کے لیے اور تحریک انصاف کے لیے قانونی مشکلات ہیں الیکشن لڑنے کے لحاظ سے. بلاول بھٹو صاحب یہ بتا دیں ایک طرف تو نون لیگ کی جو مقامی قیادت ہے وہ بظاہر پنجاب کاٹ کھیل رہی ہے اور ان کے اسی تناظر میں کہا یہ جا رہا ہے کہ بلاول بھٹو جو ہے وہ پنجاب کے تمام تر معاملات سے ناواقف ہے. اور دوسری جانب یہ بھی کہا گیا کہ بلاول بھٹو نے سوچ بھی کیسے لیا کہ وہ لاہور سے الیکشن لڑے. اس حوالے سے کیا کہنا ہے؟ دیکھو میں پاکستان پیپلز پارٹی کا بنیاد تو اسی لاہور میں رکھا گیا تھا اور پھر ضیاء الحق نے اسی نواز شریف اور شہباز شریف اور یہ مسلم لیگ نون کو پنجاب میں مسلط کر کے پاکستان پیپلز پارٹی کا راستہ روکنے کی کوشش کی. اس کے بعد جنرل شجاع پاسا اور فیض حمید نے ہم پہ یہ تحریک انصاف مسلط کر کے پاکستان پیپلز پارٹی کو ہی پنجاب سے دور رکھنا پڑا. کیوں پاکستان پیپلز پارٹی کو دور رکھا جائے؟ اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی ایک عوامی جماعت ہے. پاکستان پیپلز پارٹی غریبوں کو نمائندگی کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کسانوں اور مزدوروں کو نمائندگی کرتے ہیں. پی ٹی آئی ہو یا مسلم لیگ نون ہو دونوں اشرافیہ کا نمائندگی کرتے ہیں. اور اس وقت کے جو طاقتور لوگ تھے ان کو یہ سوٹ کرتا تھا کہ پنجاب کا رہنمائی وہی جماعتیں کریں جو ان کے اشرافیہ کا نمائندگی کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ویکیوم ایک پیدا ہوا ہے پنجاب میں جس کی وجہ سے پنجاب میں سب سے زیادہ نقصان پنجاب کے غریب پنجاب کے سفید پوش پنجاب کے محنت کش سب سے زیادہ نقصان سب سے زیادہ بوجھ ان کو اس لیے اٹھانا پڑا کہ جو حکومت میں آتے ہیں وہ ان کی نمائندگی نہیں کرتے. قائد عوام ان کا نمائندگی کرتا تھا. شہید محترمہ بینظیر بھٹو ان کا نمائندگی کرتی تھی اور انشاءاللہ تعالی آگے جا کے میں ان کا نمائندگی کروں. کوئی اس کو پسند لگے یا نہ پسند آئے یا نہ آئے. میں پاکستان پیپلز پارٹی نے جس شہر میں جنم لیا میں وہاں واپس آیا ہوں الیکشن لڑنے کے لیے. اگر ان میں ہمت ہے آئے میرا مقابلہ کرے. آج تک مجھے پتا نہیں کہ میرا مقابلہ کون کرے گا پی ٹی آئی کی طرف سے.
मेरा मुकाबला कौन करेगा? नून लीग की तरफ से आए, मुकाबला करे अवाम पे। हम ये फैसला छोड़ते हैं कि किसको वो पसंद करते हैं। हर किसी का हक है, कहाँ भी चाहे वो इलेक्शन में हिस्सा ले सकते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये फैसला लिया है, अगर उनको बेहतर लगे तो वो भी आए, लड़काना है। मियाँ नवाज शरीफ साहब भी लड़ सकता है, इमरान खान साहब भी लड़ सकता है, वहाँ भी हमारा मुकाबला हो सकता है। हैदर खरन। अच्छा बिलावल साहब, ये बताइएगा कि मुख्तलिफ हलकों में ये बात की जा रही है कि नवाज शरीफ को चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनाने की तैयारियां की जा रही हैं। छोटे मियाँ साहब का तो आपने साथ दिया हुकूमत में, क्या बड़े मियाँ का भी देंगे? हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने बलबूतों पे इलेक्शन लड़ रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने निशान पे इलेक्शन लड़ रही है। और मैंने तो पहले भी कहा है कि अंग्रेज़ी में एक कहावत है कि फूल मी वंस शेम ऑन यू, फूल मी ट्वाइस शेम ऑन मी। तो इसी के मुताबिक हम आगे जाके अपना सियासत करेंगे। जहाँ तक चौथी बार वज़ीर आज़म बनने की बात है, वो तो मेरा ख्याल में कोई इलेक्शन के बाद कोई बाई इलेक्शन होगा। अगर उनको अक्सरियत मिला तो फिर ये चौथी वाला कहानी हकीकत में तब्दील हो जाएगा। वरना मुझे ये बात जुडिशरी का एनालिसिस करते हुए, मैं तो लॉयर नहीं हूँ, कोई लॉयर आपको बता सकेगा, कानूनदान आपको बता सकेगा। मुझे ये मुश्किल लग रहा है कि हम जुडिशरी से ये उम्मीद रखें कि वो किसी एक को नाअहल करे और किसी दूसरे को अहल करे। या दोनों अहल होंगे या दोनों नाअहल होंगे। हसन अली। चिमरन साहब, ये बताइएगा कि आप NA 127 से इलेक्शन लड़ रहे हैं, अभी तक कैंपेन किसको सौंपी गई है NA 127 की, और इसको किस तरह से आगे लेकर चला जाएगा? और ख़ासतौर पे पंजाब की दोबारा से बात हो रही है, आपके रिवाइवल की बात हो रही है, पंजाब में कितनी सीटें एक्सपेक्ट कर रहे हैं? देखो, जहाँ तक 127 की बात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तंजीम मौजूद है, हमारे सूबाई लोकल ओहदेदार मौजूद है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन सब भर चढ़ के हमारे कैंपेन में हिस्सा ले रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर इलेक्शन लड़ रही है तो हमारा कोशिश ये है कि हम हुकूमत बनाएं और हम पूरा मुल्क में हुकूमत बनाएं। अब तो थोड़ा जल्दी होगा आपको कोई फिगर देना, लेकिन इंशाल्लाह ताला जैसे ही फरवरी 8 नज़दीक पहुंचेगा तो आपको वो फिगर सामने आ जाएगा। हसन अवान। बिलावल साहब, 8 फरवरी को इलेक्शन हो रहे हैं, दो पार्टियां बड़ी मजबूत हैं, एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और एक पीपल्स पार्टी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 16 माह की जो कारकर्दगी है उससे तो अवाम मायूस हो गई है, और दूसरी तरफ जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ नजरें जमा रही है। अब एक पार्टी को जो है वो खुडे लाइन लगा दिया गया, आप क्या समझते हैं? उसको बाहर निकाल कर मौका मिलना चाहिए कि अभी भी आप समझते हैं कि नहीं? अभी देखो, असूलन तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमहूरियत में यकीन रखती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती है कि सारी सियासी जमातों को ना सिर्फ स्पेस मिलना चाहिए मगर वो मौका मिलना चाहिए कि हम कैंपेन करें और सब अपना अपना प्रोग्राम अवाम के सामने रखे, जो अवाम की मर्ज़ी वो तो सर आंखों पे। मगर जिस जमात की तरफ आप इशारा कर रहे हो, इन्होंने कभी इस मौक़िफ़ को नहीं अपनाया। वो हमेशा चाहते थे कि धांधली हो, सिलेक्शन हो, और वैसे ही 2018 का इलेक्शन में हुआ था। तो अब अगर वो ये इम्कान रख रहे हैं कि जैसे उनको 2018 में लेकर आए थे वैसे ऐसे कुछ फरवरी 8 पे होगा, तो वो ना मुझे लग रहा है कि ऐसे कुछ होगा, ना आपको लग रहा है कि ऐसे कुछ होगा। मैं समझता हूँ कि तमाम सियासी जमातें जब ये मुतालबा करते हैं कि हम चाहते हैं कि हमारे जो इदारे हैं वो अपने दायरे में रह के काम करें, तो वही हमें अपने से और सियासी जमातों को भी ये तय करना है कि सियासी जमातों सियासत के दायरे में रह के काम करेंगे। और अगर तमाम सियासी जमातों सियासत के दायरे में रह के काम करें तो शायद हम सबको वो स्पेस, वो मौका ज़रूर मिलेगा, और हम पाकिस्तान का जो सियासत है उसको एक मैच्योर सियासत बनाएंगे। लेकिन अगर पाकिस्तान के दूसरे सियासी जमातों की यही तरीका होगा कि या मैं खेलूँगा या मैं किसी को नहीं खेलने दूँगा, मैं कभी सुप्रीम कोर्ट में हमला करूँ तो कभी मैं जिन्ना हाउस पे हमला करें, तो फिर वो सियासत के दायरे में नहीं रहे। फिर ज़रूर एक रिएक्शन होगा, रियासत की तरफ एक रिएक्शन होगा, और उसको ना सिर्फ उनको भुगतना पड़ेगा मगर उसका नुकसान तो हमारा पूरा मुआशरे पे, जमहूरी निज़ाम पे ज़रूर होगा। फैसल इब्राहिम। अच्छा बिलावल साहब, आपने 10 निकात जो है उनका जिक्र किया, बहुत ही काबिल अमल है,
عوام کو اس کی ضرورت ہے. لیکن سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ مجھے لگا کہ آپ کے اس منشور میں مسنگ تھا. پیپلز پارٹی نے جمہوریت کے لیے بہت زیادہ قربانیاں دی. میرے خیال میں سب سے زیادہ قربانیاں دینے والی جماعت ہے پیپلز پارٹی, اور جمہوریت کا ہمیشہ پیپلز پارٹی کا وہ ورڈکٹ بھی چلتا رہا کہ بدترین جمہوریت بھی ڈکٹیٹرشپ سے بہتر ہے. بالکل. تو آپ کے اس منشور کے اندر وہ نقطہ نظر نہیں ہے, کیونکہ پاکستان 76 سال سے ایک وشیس سرکل میں ہے. بی بی شہید کے ساتھ بھی ایسا کیا گیا, 90s کے اندر بھٹو کے ساتھ بھی کیا گیا. وہاں ریگولیشن ایسی, اگر آپ کو موقع ملتا ہے تو کیا ایسی ریگولیشن قانون سازی آپ کریں گے کہ ان کا راستہ روکیں جو بار بار اس ملک کے ساتھ کھیلتے ہیں اور تجربہ کاری کرتے ہیں؟ تو آپ کا سوال کا بہت شکریہ. ہم نے ایکچولی جان بوجھ کے اپنے منشور کو 2 حصوں میں تقسیم کیے ہیں. جو میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں یہ ہمارا اکانومی کے لحاظ سے عوام کو ہم کیا اس مشکل میں عوام کو کیا کیا پہنچا سکتے ہیں تاکہ اس مشکل معاشی صورتحال میں ان کو کوئی ریلیف ملے. یہ اس کے لیے ہمارے وعدے ہیں, اور اس پلان میں ہمارا اس کا پورا فیزیبلٹی اور پلاننگ یہ ہمارا آپ سمجھے ایک جو اکنامک پالیسی اس حوالے سے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے تفصیلی منشور بھی موجود ہے. اس کا ایک پورا پالیسی ڈاکیومنٹ ہوگا جس میں ہم تمام, چاہے وہ فارن پالیسی ہو, چاہے وہ سیکیورٹی کے حالات ہو, چاہے وہ ہمارا آئینی اور جمہوری رسپانسبلٹی ہو, اس میں اس کا بھی ذکر ہوگا. جو آپ کہہ رہے تھے کہ ہم کیسے ریفارم لے کر آ سکتے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ دوسروں کے اندر ریفارم لانے سے پہلے ہم نے اپنے اندر وہ ریفارم لے کر آنا ہے. جس امچورٹی کے ساتھ وہ ہمارا 2018 کا اسمبلی کا یہ ٹرم گزرا, چاہے وہ خان صاحب کا وزیر اعظم کا دور ہو, چاہے وہ شہباز شریف کا وزیر اعظم کا دور ہو, وہ سیاسی امچورٹی سیاسی پولیٹیکل پارٹیز کو چھوڑنا پڑے گا, سیاست دانوں کو چھوڑنا پڑے گا. ہمیں سیاست, جمہوریت اور اپنے آئین کو پہلے خود اتنا اہمیت دینا چاہیے, پھر ہم سوچیں کہ کوئی دوسرا ادارہ ان چیزوں کو اتنا اہمیت دے. میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ ابھی چونکہ الیکشن شیڈول جاری ہو گیا, مولانا فضل الرحمان صاحب نے کل ہی یہ کہا کہ الیکشن جو ہے وہ پوسٹ پون ہونے چاہیے. وہ کس ایجنڈے پہ ہیں آپ کی, چونکہ آپ پی ٹی ایم میں شامل. دوسرا یہ بتائیے گا کہ چونکہ لاہور بیسیکلی جیسے آپ نے کہا ضلع بٹوں نے بنیاد رکھی ہے, انہوں نے بھی ماشاء اللہ کام کیا. آپ کے پاس جو پنجاب اور خاص طور پر لاہور کے لیے کیا ایجنڈا کہ آپ لاہور میں آپ کی پنجاب میں اس کے لیے کیا اسٹریٹجی ہوگا؟ دیکھو میرا اسٹریٹجی تو ویری سمپل کہ آپ نون لیگ کو دیکھیں, آپ خان صاحب کو دیکھیں, اور آپ پیپلز پارٹی کو دیکھیں. آپ نے ان تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں, جو سیاستدان ہیں, آپ نے اب ان کو بکتا ہے, کسی کو 3 بار, کسی کو 1 بار, کسی نہ کسی نئی صورت میں آپ نے اب ان کو ایکسپیرینس کیا ہے. میرا خیال میں ایک دوسرے کے بارے میں تو وہ بڑے سخت الفاظ استعمال کرتے ہیں اور لڑائی میں تو ضرور ہیں, مگر ان میں سے جو بھی حکومت میں آتے ہیں ان کا پالیسی ایک ہوتا ہے, ان کا طریقہ ایک ہوتا ہے, ان اشرافیہ کو جن کو وہ فائدہ پہنچاتے ہیں وہ بھی ایک ہی ہوتے ہیں. اگر پنجاب کا مزدور, پنجاب کا کسان, پنجاب کا طالب علم ایسا حکومت چاہتے ہیں جو ان کا نمائندگی کرے, جو عوامی راج ہو, جو بڑے اشرافیہ کو سبسڈیز دینے کے بجائے ان کو وہ فیسلٹیز دے سکے, تو صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی میدان میں موجود ہے جو یہ تمام چیزیں کر کے دکھا سکتے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کا بالکل اس کا حق ہے, اس قسم کا جو بھی بیان دینا چاہے تو وہ ان کا ایک ذہن ہوگا, کوئی کسی وجہ سے یہ بیانات دے رہے ہوں گے. لیکن میں جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کا وہ الفاظ دہرانا چاہوں گا کہ فائز عیسیٰ صاحب نے کہا ہے, سپریم کورٹ کا چیف جسٹس, کہ فیبری 8 پہ الیکشنز ہوں گے, اور یہ پتھر میں لکھا ہوا ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جس کا بھی یہ خواہش ہوگا کہ الیکشنز آگے لے کے جائے, ان کے لیے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. اس لیے ہمارے جو قانونی ادارے ہیں, ہمارے جو جوڈیشری ہیں, وہ اب اس بات پہ بہت کلیئر ہے کہ الیکشنز کو ٹائملی ہونا چاہیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ ایوری بڈی.